रहमत उल्लाह जी, आज की वीडियो बड़ी ही दिलचस्प है और पहले आप वीडियो मुलाहिज़ा फ़रमाएँ, फिर हम इंशाअल्लाह किताब व सुन्नत की रोशनी के अंदर इस पर तबसरा करेंगे कि किताब व सुन्नत क्या कहता है और ये उलमा क्या कहते हैं। तो आइए सबसे पहले हम इस वीडियो को मुलाहिज़ा फ़रमाते हैं। सहाबा किराम 1,24,000 सहाबा है। सहाबा किराम हमारे नबी के दीन को फैलाने वाले हैं और चारों इमाम, इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम अहमद इब्न हंबल, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, ये चारों इमाम दीन को आसान करने वाले हैं और लिहाजा जो दीन को बचाने वाला है वो बरेलवी होता है। बरेलवी वो है जिसने बाकायदा उस वक्त दीन को बिकने से बचाया। अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत फ़क़ीह आज़म रहमहुल्लाह ताला का इम्तियाज़ क्या था, मकाम क्या था? वो ये नहीं किया कि सिर्फ लकीर के फ़कीर बने रहें, ये नहीं किया कि जो माजी से रिवायत मिली उसको आगे लेकर चलें, बल्कि उसके साथ ये भी किया कि अपने अहद के तकाज़ों के मुताबिक इज्तिहाद करें। इसलिए अरबी में कहते हैं कि वह हुआ अबू उज़्र ही। इमरुल कैस ने लिखा है अपने घोड़े की तारीफ में कि बुलंद पहाड़ जो बर्फ से ढका हुआ हो और एक पगडंडी हो जो बर्फ से छुपी हुई हो, तो मेरा घोड़ा इतना बाकमाल है कि उसमें से रास्ता निकालता है लेकिन स्लिप नहीं होता, फिसल कर खाई में नहीं गिरता, वो नया रास्ता निकालता है। तो जो नई राह निकाले अरबी में उसे अबू उज़्र ही कहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हज़रत फ़क़ीह आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने दौर में, अपने दौर के लिए और आने वालों के लिए इज्तिहाद की नई राहें पैदा फरमाई। मैं चंद मिसालें आपके सामने पेश करूंगा और जब उन्होंने नई राहें पेश की तो ज़ाहिर है कि लोग ताक़ुब करते हैं कि इमाम अहले सुन्नत ने तो ये कहा था, हमारे अकाबिर ने तो ये कहा था, आप उनकी राह से हट रहे हैं। तो आपने फरमाया कि ये शियार भी मुझे इमाम अहले सुन्नत से मिला है। इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा क़ादरी मुहद्दिस बरेली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में फरमाया कि ये रास्ता, ये शियार तो उन्होंने हमें बताया है। क्यों कि उन्होंने अपने से पहले अकाबिर से इख्तिलाफ किया। उन्होंने अल्लामा इब्न आबिदीन शामी से इख्तिलाफ किया। उन्होंने फ़क़ीहुन नफ्स इमाम काजी ख़ान से इख्तिलाफ किया। और फ़क़ीहुन नफ्स के माना ये हैं कि ऐसा खुश नसीब इंसान कि जिसके ज़हनी और फ़िक्री और इल्मी ढांचे को अल्लाह ताला ने फ़िक़ा और फ़क़ाहत के सांचे में ढाल लिया हो। तो उनसे इख्तिलाफ किया और इमाम अहले सुन्नत ने उसे ततफ़ुलात से ताबीर किया कि छोटा मुंह बड़ी बात, और फरमाया कि इमाम अहले सुन्नत के हज़ारों ततफ़ुलात हैं लेकिन कोई मुजद्दिद मासूम नहीं होता। और ये भी फरमाया कि किसी मुजद्दिद ने ये नहीं कहा कि अब मैं इज्तिहाद का सिलसिला ख़त्म करके दरवाज़े को ताला लगाकर जा रहा हूँ, बल्कि उन्होंने हमारे लिए नई जिहतें और नए रास्ते खोले। और हम अगर उनसे भी इख्तिलाफ करते हैं तो उनकी सुन्नत पर अमल करते हुए इख्तिलाफ करते हैं। कि जिस तरह उन्होंने दलाइल की रोशनी में अपने अकाबिर से इख्तिलाफ किया, इसी तरह से हम भी दलाइल की रोशनी में उनसे इख्तिलाफ कर सकते हैं। जिसने तोलना हो तो जज्बातियत से न खेले, हसासियत से न खेले,
तराजू इल्म का मौजूद है, दलाइल को दोनों पलड़ों में रखे, जिसके दलाइल भारी निकले उसको तस्लीम कर लिया जाए। चुनांचे अजीज़ान गिरामी, इमाम अहले सुन्नत अपने दौर में उस वक्त के तकाज़ों के मुताबिक तालीम निस्वां के मुखालिफ थे। ख़वातीन को किताबत यानी लिखने की तालीम देने के, इल्म देने के मुखालिफ थे। तो इमाम हज़रत फ़क़ीह आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि शिफा बिन्त अब्दुल्ला बयान करती हैं कि मैं मौजूद थी, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा मौजूद थी, अल्लाह के प्यारे हबीब आए और फरमाया कि अला तुअल्लिमीन हाज़िही रुक़यतन नमलते कमा अल्लमती हल किताबा। ए शिफा, तुम हफ्ज़ा को चींटी के काटने का दम क्यों नहीं सिखा देती, जिस तरह कि तूने इनको लिखना पढ़ना सिखाया है। तो इससे मालूम हुआ कि ख़वातीन को लिखने का और लिखने की, किताबत की तालीम देने का शिआर अहदे नबुव्वत से मौजूद था। चुनांचे फ़क़ीह आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस वक्त ये पहल की और अल्लामा ग़ुलाम रसूल सईदी ने लिखा, अल्लाह ताला हज़रत अल्लामा मोहम्मद नूरुल्लाह बसीरपुरी रहमहुल्लाह की कब्र को नूर से भर दे। उन्होंने सबसे पहले तालीम किताबत निस्वां के जवाज़ पर एक मबसूत, मुबरहन और मुदल्लल रिसाला तहरीर फरमाया और हम ऐसे तालिबान इल्म के लिए तहक़ीक़ और तदक़ीक़ की राहें कुशादा फरमा दी। आप मुझे बताएं, अगर फ़क़ीह आज़म न होते तो आज जो पाकिस्तान में अहले सुन्नत के लिए बनात के मदारिस का जाल फैला हुआ है, ये कैसे कायम होता। मैं कहता हूँ कि ये सारा मौलवी साहब, उनकी आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई, वो कह रहे थे कि दीन हम तक पहुँचा है वो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए भेजा है और उस दीन की हिफाजत की, उस दीन की इशाअत, नशर व इशाअत, तबलीग की है, सहाबा ने की है। और दीन को महफूज रखने वाली उन्होंने कहा है कि अहमद रज़ा ख़ान, उन्होंने दीन को महफूज रखा है। अस्तग़फिरुल्लाह माअज़ल्लाह। दीन को बचाने वाले दरअसल, दीन की मुहाफ़ज़त दरअसल अल्लाह ताला के यहाँ है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बेशक हमने ज़िक्र को नाजिल किया है, हमने कुरान को, हमने हदीस को, इसको हमने उतारा है और हम ही इसकी मुहाफ़ज़त करने वाले हैं। अब ये कहना कि ये दीन इसको महफूज रखा है, अहमद रज़ा ख़ान ने रखा है, इसको गौस पाक ने, फ़लाँ कुतुब ने, फ़लाँ पीर ने इसको महफूज रखा है, तो ये सरासर इस कुरान की आयत पर झूठ बांधा जा रहा है, क्योंकि इसकी हिफाजत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के ज़िम्मे है। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की आपने वीडियो देखी, उन्होंने बरेलवियत की असलियत को वाज़ेह किया है कि बाज़ इस तरह के अकायद बरेलवियत के अंदर मौजूद हैं। अहमद रज़ा ख़ान ने बाज़ इस तरह के अकायद बयान किए हैं जो कि किताब व सुन्नत के मुखालिफ हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अहमद रज़ा ख़ान ख़ुद ये बात कहा करते थे कि तुम इज्तिहाद किया करो, और अहमद रज़ा ख़ान ने ख़ुद इज्तिहाद किया है, अपने अकाबिर फ़ुक़हा की मुखालफत की है सिर्फ दलाल की रोशनी के अंदर, तो हम भी कर सकते हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने कहा कि आप आंखें बंद ना करें। और जिस तरह मैं देख रहा था, इलियास कादरी साहब देवबंद बरेलवी मकतबा फ़िक्र के जो अमीर हैं, उन्होंने उनकी मैं क्लिप देखा, उन्होंने कहा कि जो हमारी आंखें अहमद रज़ा ख़ान पर बंद हैं, जिस तरह उन्होंने कह दिया, वो हमारे लिए हरफ़ आखिर है। तो देखिए, ये सिर्फ़ और सिर्फ जहालत पर मबनी इनकी बात है, क्योंकि हरफुल आखिर जो बात है वो हमारे लिए शरीयत की है, इस्लाम की है, कुरान और सुन्नत की है, नबी पाक की आखिरी बात हमारे लिए हरफुल आखिर है, और उसके अलावा किसी शख्सियत की बात हमारे लिए हरफ आखिर नहीं है। हम इज्तिहाद करेंगे। इज्तिहाद सबसे पहले आप समझ लीजिए कि आप अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद उम्मत के जो फ़ुक़हा हैं, उलमा हैं, वो किसी ऐसे मसले पर इज्तिहाद करते हैं जो किताब व सुन्नत से वाज़ेह ना हो, किताब व सुन्नत में वो मसला ना हो, तो उस पर वो इज्तिहाद करते हैं। और ऐसा इज्तिहाद
وہ کتاب و سنت کے مخالف بھی نہ ہو تو وہ اس کو ہم اجتہاد کہتے ہیں۔ اس طرح کا بہت سارے اس طرح کے مسائل ہیں جس پر ہم اجتہاد کرتے ہیں، ہمارے علماء کرتے ہیں، لیکن اب یہ کہنا کہ آنکھیں بند ہیں تو یہ صرف جہالت ہے، کیونکہ دین بہت ہی آسان ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے جو لوگ اس طرح کے فقہا ہیں جو صرف اور صرف، کیونکہ احمد رضا خان کے اس طرح کے عقائد موجود ہیں جو کتاب و سنت کے مخالف ہیں۔ جس طرح آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا کہ ایک بندہ گزرا تھا دریا کے کنارے کے پاس، تو جب اچانک ایک ریلا آیا سیلاب کا، پانی کا، تو اس کو اندر لے گیا، تو اس نے یا اللہ کہا تو اس کو نہیں کوئی بچا سکا، تو جب اس نے یا جنید کہا تو فوراً وہ بچ گیا اس پانی کے ساتھ۔ استغفر اللہ، یہ عقیدہ کتنا ہی شرکیہ عقیدہ ہے۔ اس طرح کے بہت سارے عقائد ان کے اس طرح کے ہیں جو کہ شرک پر مبنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ جس طرح ایک اور ان کا عقیدہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام غیب جانتے ہیں، احمد رضا خان کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی غیب جانتے ہیں، تو یہ بھی عقیدہ جو کتاب و سنت کے مخالف ہے، کیونکہ قرآن میں بھی اس بات کا ثبوت ہے، احادیث کے اندر بھی ثبوت ہے کہ غیب صرف اللہ کی ذات جانتی ہے۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے قُل لَا أَقُولُ لَكُمْ عِندِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ، کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ زمین و آسمان کے خزانے اللہ تعالیٰ کے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں۔ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَقُل لَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ، اور کہہ دو کہ میں فرشتہ نہیں ہوں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نبی پاک۔ کون کہہ رہے ہیں؟ آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی آپ لوگوں کو بتا دو کہ میں فرشتہ نہیں ہوں۔ بعض ہمارے لوگ کہتے ہیں جی بریلوی مکتبہ فکر خصوصاً کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہے۔ استغفر اللہ، یہ کیا ہے؟ نور من نور اللہ، اللہ کے نور سے نور ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ بھی شرک ہے۔ بھائی اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ تم مخلوق کو ملا رہے ہو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تم اللہ کی مخلوق کو اٹیچ کر رہے ہو، یہ اس سے بڑا شرک کیا ہو سکتا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا لا اقول لکم انی ملک، میں یہ نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام غیب نہیں جانتے۔ اور قرآن مجید کی ایک اور آیت آپ کے سامنے میں پڑھ دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتے ہیں قل لا اقول لکم قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، کہ اے نبی کہہ دیجئے زمین و آسمان کے اندر غیب صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات جانتی ہے، اللہ کے سوا کوئی بھی غیب نہیں جانتا۔ اور حدیث کے اندر بھی ام علا الانصاریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا میرے ساتھ کیا ہوگا، کل کیا ہوگا، آج کیا ہوگا۔ تو اس لیے غیب صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، مشکل کشائی صرف اللہ تعالیٰ کرتے ہیں۔ من یکشف السوء، مشکلات کو دور کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ بیماریوں کو دور کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ۔ بعض ان کے اس طرح کے خطباء بھی آپ کو سننے کے اندر ملیں گے جو یہ بکواس کرتے نظر آئیں گے کہ شفا بھی ملتی ہے تو عبد القادر کے وسیلے سے ملتی ہے۔ استغفر اللہ۔ آپ دیکھیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب بیمار ہوئے، مریض ہوئے، تو انہوں نے کیا کہا؟ فَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، کہ جب میں مریض ہوتا ہوں، جب مجھے بیماری لگتی ہے تو میرا رب مجھے شفا دیتا ہے، میرا اللہ مجھے شفا دیتا ہے۔ تو آپ اپنے عقائد کی اصلاح کریں۔ شفا والی ذات صرف اللہ کی ہے، اور اولاد دینے والی ذات اللہ کی ہے، مشکل کشائی والی ذات اللہ کی ہے، مصائب کو حل کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ آپ دیکھیں یہی شرک ہے، اسی شرک سے ہی ہم روکتے ہیں نا ان کو، کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، کہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ کیے گئے ہوئے شرک کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اس کے سوا تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے معاف کر دیں، لیکن شرک کے بارے میں خصوصاً اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا ہے کہ شرک کو میں معاف نہیں کروں گا۔ اور لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے جب وہ نصیحت وصیت کر رہے تھے تو اس وقت بھی انہوں نے اپنے بیٹے سے یہی سمجھایا ہے، بیٹا یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرنا کیونکہ شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی ہی پیاری حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن بندہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوگا تو اس کا جو اعمال نامہ ہے سارا گناہوں سے بھرا ہوگا، لیکن ان گناہوں کے اندر شرک نہیں ہوگا، تو اللہ تعالیٰ اس توحید کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ سبحان اللہ۔ اور اس کے انورس آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر سارا جو خلا ہے وہ نیکیوں کے ساتھ بھرا ہوگا لیکن اس کے اندر شرک کی آمیزش ہوئی تو ساری نیکیاں جو تباہ و برباد کر دی جائیں گی۔ تو یہ ہے شرک جو کہ اللہ تعالیٰ کو کسی حالت میں معاف نہیں ہے۔ اور بندہ اگر خود یہ اس چیز کو سمجھے، توحید تو وہبی چیز ہوتی ہے، آپ کو عقل سے سمجھ آ جانی چاہیے
کہ جو ذات وحدہ لا شریک ہے وہ کس طرح اپنا ہمسر گوارا کرے گا. ایک بندہ ہے وہ ایک عورت اپنے دو خاوند برداشت نہیں کرتی. ایک عورت کو پتہ لگے جائے کہ میرا خاوند دوسری شادی کر رہا ہے، اپنے سوکن کو برداشت نہیں کرتی، اپنے شریک کو برداشت نہیں کرتی، تو اللہ تعالیٰ کی ذات تو ان امثال سے مبرہ ہے. اس کی ذات اس بہت اعلیٰ شان و شوکت والی ہے. اس کی حیثیت ہی کیا ہے، سب سے اعلیٰ اس کی حیثیت ہے. تو سب سے بات اہم یہی ہے کہ توحید کو اپنایا جائے، توحید کے اوپر اپنی جو ہے کتاب و سنت کی روشنی میں عقیدے کو سمجھا جائے. اور اس طرح کے جو علماء آپ کو معاشرے کے اندر نظر آ رہے ہیں جو کہ طرزوں کے اندر آپ کے عقائد کو خراب کرتے ہیں، اس طرح کے قصے، اس طرح کی سٹوریاں آپ کو سناتے ہیں کہ آپ اش کرتے ہیں لیکن آپ کے عقائد کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. تو اپنے عقائد کی اصلاح کیجیے.